बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेबल टॉक, मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, पहले कोरोना, फिर डेंगू, फिर कोरोना और उसके बाद स्मोक। आए रोज हम देख रहे हैं कि सेहत के मामले में हम लोग परेशान ही होते जा रहे हैं। पहले कोरोना के वार से उसके फौरन बाद डेंगू के साथ अखाड़े में उतरना पड़ा और अब रही सही कसर स्मोक और माहौलियाती आलूदगी ने पूरी कर दी है। 2 दिन पहले ही यह खबर आई कि पाकिस्तान की फिजा गंदगी में पहले नंबर पर आई है और उसके साथ ही मुल्क के तमाम तर शहरों में आवाम शदीद तरीन नज़ला, जुकाम और खांसी का शिकार होना शुरू हो गए। हर साल की तरह इस साल भी हुकूमत ने नवंबर शुरू होते साथ ही मुल्क भर में तमाम ईंटों के भट्टों पर पाबंदी लगा दी और तो और यहां तक भी सुनने में आया कि हुकूमत मुल्क भर में डीजल की फरोख्त पर भी पाबंदी लगाने का सोच रही है ताकि डीजल से चलने वाले ट्रांसपोर्ट बंद कर दी जाए और फिजाई आलूदगी में कमी की जाए। लेकिन ये सब वक्ती कार्रवाइयां हैं। हुकूमत न जाने इस मसले का मुस्तकिल हल कब निकालेगी, क्योंकि अगर आज ही की बात की जाए तो धुंध की वजह से मोटरवे लाहौर से शेखुपुरा तक बंद हो चुकी है। लाहौर में स्मोक का जोर शिदत पकड़ चुका है। एयर क्वालिटी इंडेक्स खतरनाक हद से तजावुज कर गया है। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ चुका है, जिसकी वजह से शहरियों की आंखों में और जलन है, सांस में चुभन है, काफ़ी ज़्यादा इस तरह की शिकायत हैं। अस्पतालों में मौसमी बीमारियों से मुतासर अफराद की तादाद में भी काफ़ी इजाफा हुआ है। अगर फैसलाबाद की बात की जाए तो उनका क्वालिटी इंडेक्स लाहौर से भी ज़्यादा। देहात में फसलों की बाकियात जलाने पर मुकम्मल पाबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी अवाम अपने इस अमल से बाज नहीं आती, जिसके बायस फसलों की बाकियात जलाने पर कई शहरों में पकड़ धकड़ भी शुरू हो चुकी है। इसी पे हम आज के प्रोग्राम पे बात करेंगे। प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल कादिर साहब माहिर माहौलियात हमारा साथ दे रहे हैं, डॉक्टर जावेद हयात खान साहब हमारा साथ दे रहे हैं। बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का। मोहम्मद अब्दुल मजीद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल कादिर साहब, सर ये बताइएगा सबसे पहले कि ये जी डीएसपी मोटरवे मोहम्मद अब्दुल मजीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर ये बताइएगा कि ये जो मौजूदा सूरत हाल है इसके अंदर क्या लग रहा है कि कितनी देर तक ये रास्तों की बंदिश और मोटरवे जो है वो बंद रहेगी? वालेकुम सलाम। एक तो बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में लेने के लिए। अभी जो फॉग की सिचुएशन है वो लग नहीं रहा कि सुबह 10:30-11 बजे से पहले मोटरवे हम खोल पाएंगे। डेंस फॉग है, स्मोक की वजह से मल्टीप्लाई हो चुका है और फिल वक्ती ठोकर से लेके शेखुपुरा तक मोटरवे क्लोज कर दिया गया। अब भी उसको एक्सटेंड किया गया है और ये पीढ़ी भटियां तक बंद कर दिया है हमने। अच्छा सर, ये बताइएगा कि इस हवाले से कोई जो हमारे एंट्री पॉइंट्स हैं मोटरवे के, जैसे कि ठोकर पे हम देखते हैं कि जब मोटरवे बंद की जाती है तो बहुत ज़्यादा रश होता है। आवाम की आगाही के लिए एक तो एफएम रेडियो है ट्रैफिक का, उसके ऊपर इसके अलावा क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाता है और कुछ मुतबादल रूट्स या कुछ आवाम की आगाही के लिए भी कुछ इक़दाम किए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, इसमें सोशल मीडिया, ट्विटर, फेसबुक और जो लोकल मीडिया है और हमारा नेशनल मीडिया है उनमें बिल्कुल टिकर्स की सूरत में और जैसे वॉइस बीपर की सूरत में, जैसे हम आपके जरिए आगाही दे रहे हैं, लोगों को बताया जाता है। हमारे ऑफिसर्स मौके पे मौजूद हैं। ठोकर पे भी मुख्तलिफ गाड़ियां हमारी मौजूद हैं जो ट्रैफिक को डाइवर्ट कर रही हैं, फंसने नहीं दे रहे। कंजेशन है बिल्कुल, और इसमें हम ये एक स्ट्रेटजी ये भी अपनाते हैं कि जो अगर कंजेशन बहुत बढ़ जाए और ट्रैफिक रुकती हुई नजर आए तो एक कॉन्वॉय की सूरत में से हम उस कंजेशन को निकाल देते हैं ताकि शहर चलता रहे हमारा। सर, महकमे मौसमियात से भी ज़ाहिर है कि राब्ता होगा, तो क्या फोर्सी कर रहे हैं कि कितने दिन तक आवाम को जो है वो बिला वजह के सफ़र से गुरेज करना होगा, या दिन के औकात के बारे में मैं आपसे बाद में पूछता हूँ, पहले ये इसके ऊपर थोड़ा सा बताइएगा। जी, महकमा मौसमियात की जो अभी फोरकास्ट है उसके मुताबिक तो 1 या 2 जनवरी तक तो नियर फ्यूचर में नजर नहीं आ रही है, इवन रेन भी। तो उस वक्त तक यानी 2 जनवरी या 2 या 3 जनवरी तक सेम सूरत हाल है। उसके बाद ही अगर कोई बारिश होती है तो इसमें धुंध में कमी आएगी। उस वक्त तक लोग मोहतात रहें, बिला वजह ना निकलें। कोई बहुत इमरजेंसी नहीं है तो रात के वक्त बिल्कुल सफर ना करें। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि औकात कार इमरजेंसीज होती हैं, निकलना पड़ता है, जाना पड़ता है, तो क्या आप सजेस्ट करेंगे कि 11 बजे के बाद या 10 बजे के बाद और शाम को जो है वो 3 बजे या 4 बजे तक इस दौरान सफर कर लें, या इसके अलावा आप सजेस्ट करेंगे? ये सुजेस्ट हम यही करेंगे कि 11:30 तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे के करीब खुलने के चांसेस बढ़ जाते हैं और कंपैरेटिवली जो हाईवेज हैं या जीटी रोड है उस पर विजिबिलिटी भी बेहतर हो जाती है 11 बजे से लेकर 4 बजे तक।
تو اس کے دوران لوگ سفر کر لیں کسی بھی قسم کی ضرورت کے لیے. اس کے علاوہ بلا وجہ اوائڈ کریں اس سے, کیونکہ خدا نخواستہ کسی بھی ایکسیڈنٹ سے بچنے کے لیے اس وقت سب سے بہتر راستہ یہی ہے کہ پریونشن کی جائے, نہ کہ ایکسیڈنٹ میں اپنے آپ کو بلا وجہ ڈال دیا جائے, کیونکہ فاگ ویزیبلٹی ایک ایسا نیچرل فنومنا ہے, اس کے آگے کسی کا زور نہیں چلتا, صرف ایک پریونشن ہے جو آپ کو روک سکتا ہے. اچھا سر, میں نے یہ تو کچھ سوالات آپ سے کیے, کچھ گائیڈ لائن ضرور دیجئے گا فاگ لائٹس کا استعمال اور کس طرح سے آپ نے کانوائے کی شکل میں جانا ہے, کس لین میں جانا ہے, اس حوالے سے ضرور آگاہی دیجئے گا. اس میں ہماری طرف سے لوگوں کو بارہا یہ بتایا جاتا ہے کہ اپنی ایک تو ہیڈ لائٹس ہیں ان کے اوپر یلو کلر کا پیپر لگائیں, اپنی گاڑی کی بیک سائڈ پہ فاگ لائٹس لگوائیں, اسپیشلی ایچ ٹی وی اور پی ایس وی جتنی گاڑیاں ہیں وہ. اپنے وائپرز ان کو ٹھیک رکھیں, وائپر کا پانی اس میں ہونا چاہیے تاکہ ضرورت پڑنے پہ آپ اپنی اسکرین کو کلیئر کر پائیں, کیونکہ اسموک کی وجہ سے جو ڈسٹ ہے وہ اسکرین کے اوپر کافی آگے ویزیبلٹی کو کم کر دیتی ہے. سپیڈ اپنی مینٹین رکھیں, 60 سے 70 سے زیادہ سپیڈ میں نہ جائیں اور ایکسٹریم لیفٹ سائڈ پہ چلیں تاکہ کوئی بھی گاڑی کو بلا وجہ بھی تیز آ رہا ہے تو آپ محفوظ رہیں, دوسرے خود بخود اپنے آپ کو محفوظ کرتے جائیں گے. ڈبل انڈیکیٹر کا استعمال کریں, لائٹس ڈم رکھ کے چلیں, کیونکہ تیز لائٹس میں فاگ کی صورت میں آپ ویزیبلٹی بالکل ختم ہو جاتی ہے, نہیں دیکھ پائیں گے اس میں. اچھا سر, خدا نخواستہ کسی حادثے کی صورت میں آپ کی ہیلپ لائنز کھلی ہوئی ہیں کیا 24 گھنٹے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ عوام کی آگاہی کے لیے سوال کر رہا ہوں کہ راستہ معلوم کرنے کے لیے بھی آپ کی ہیلپ لائنز جو ہیں وہ 24/7 کام کر رہی ہیں؟ جی 24/7 الحمدللہ کام کر رہی ہیں, کسی بھی وقت کال کر کے پوچھ سکتے ہیں کون سا راستہ یا کون سا موٹر وے اوپن ہے, اور خدا نخواستہ اگر کوئی کسی بھی ایکسیڈنٹ کی صورت میں الحمدللہ ہماری نزدیک ترین موبائل پہنچ جائے گی وہاں پہ, اور باقی سب کو بھی ایویکویٹ کریں. اچھا سر, میں اس سوال کے بعد بلکہ اس گزارش کے بعد آپ سے اجازت چاہوں گا. بہت سی چیزیں آپ نے بتا دی ہیں, لیکن کچھ پیغام آپ دینا چاہیں لوگوں کے لیے, مسافروں کے لیے, تو پلیز. ہماری تمام مسافروں سے یہ گزارش ہے کہ اپنی منازل کو آپ دن کی روشنی میں ہی طے کریں. فاگ میں جتنی بھی ایمرجنسی ہے وہ آپ کی جان, مال اور آپ کی فیملی سے زیادہ قیمتی نہیں ہے. اسٹے کریں گھر پہ, تھوڑا صبر کر لیں, جب دن کی روشنی ہو, ویزیبلٹی بالکل کلیئر ہو, پھر روڈ پہ یا موٹر ویز پہ آئیں. موٹر وے پولیس آپ کا اپنا ادارہ ہے اور ہم وقت کوشش کرتے رہتے ہیں کہ آپ کے لیے آسانی کر سکیں. جو لوگ پائپ لائن میں ہیں وہ صبر سے ہمارا ساتھ دیں, ان کو ایویکویٹ کرنے کے لیے میکسیمم ہم کوشش کر رہے ہیں. ایون کانوائی کی صورت میں بھی ان کو نکالیں گے تاکہ وہ اپنے گھروں کو سیفلی پہنچ سکیں. اچھا سر, ایک سوال اور میں آپ سے وہ کرنا چاہوں گا کہ یہ ہمارے شمالی علاقہ جات کی صورتحال بھی ایسی ہے, کیونکہ موسٹلی لوگ جو ہے وہ برف باری کے لیے نکلنا چاہ رہے ہوتے ہیں, تو وہاں پر کیا صورتحال ہے سر؟ نہیں, یہ جو فاگ کا فینومنا ہے یہ صرف میدانی علاقہ زیادہ تر میدانی علاقوں کے لیے ہے. ہوتا ہے اس سائڈ پہ بھی, لیکن وہ برف باری کی وجہ سے ہوتا ہے, وہ اتنا ڈینس اور ڈیفیکلٹ نہیں ہوتا. وہاں پہ سپیڈ اتنی نہیں ہوتی موٹر وے یا ہائی وے کی نسبت, تو اس لیے کنٹرول کیا جا سکتا ہوتا ہے اس کو. تو وہاں پہ نہیں ہے. فار ایگزامپل کلر کہار سے آگے الحمدللہ کلیئر ملے گا آپ کو, برہان تک کلیئر ملے گا. پھر پشاور والی سائڈ پہ فاگ آتی ہے, یعنی برہان سے آگے مختلف پیچز میں آتی ہے. تو یہ جگہ جگہ پہ فنومنا بالکل ڈفرینٹ ہے. ابھی لاہور M3 سے لے کے, یعنی لاہور سے لے کے ملتان والی سائڈ پہ سمندری تک, ایون رجانہ تک ڈینس فاگ ہے, وہ بھی بند کر دیا ہے ہم نے. افضل مجید صاحب, بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا اپنے قیمتی ٹائم میں سے, اور بڑے اچھے سے آپ نے گائیڈ کیا ہے ہمارے ناظرین کو. افضل مجید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, DSP, بڑے اچھے سے انہوں نے ہمیں جو ہے وہ گائیڈ کیا ہے. ایک بریک لیں گے, بریک سے بعد جب واپس آئیں گے تو اس پہ کچھ مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر جاوید حیات خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈاکٹر نعمان صاحب موجود ہیں. دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ڈاکٹر جاوید, آپ سے میں آغاز کروں گا اور جاننا یہ چاہوں گا کہ سر اس سموک کے اندر کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے جو لوگ باہر نکل رہے ہیں زیادہ؟ ایک تو ماسک کا استعمال ہو گیا, اس کے علاوہ کیا سجیسٹ کریں گے سر؟ السلام علیکم ڈاکٹر عبد القادر صاحب. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ سر میں ٹھیک ہوں. سر آپ ٹھیک ہیں؟ بالکل ٹھیک.
سر یہ بتائیے گا کہ کیا فورسی کر رہے ہیں سر آپ اس حوالے سے، اسموک کے حوالے سے کتنے مزید دن جو ہے وہ اس کے اندر رہنا پڑ سکتا ہے؟ اچھا، یہ سچویشن جو موجودہ چل رہی ہے، یہ پہلے اسموک کی شدت زیادہ تھی، اب اس کے ساتھ ہوا میں نمی کا تناسب بھی کافی زیادہ بڑھ گیا ہے، جس کی وجہ سے اب ایک ڈینس فوگ کم اسموک کی شکل اختیار کر چکی ہے. تو آگے 1-2 دن میں تو اس کے ایئر کوالٹی انڈیکس میں امپروومنٹ ہوگی. اب جس طرح 400 سے ابو ہے لاہور اور فیصل آباد کا، تو اگلے چند دنوں میں اس میں تھوڑی سی کمی آئے گی، لیکن یہ سچویشن جو ہے دسمبر کے اینڈ تک برقرار رہنے کے چانسز ہیں. سر ڈیزل کی فروخت روک کر اور بھٹے بند کر کے کس حد تک قابو پایا جا سکتا ہے؟ اچھا، اس میں یہ ہمارے ہاں جو پاکستان اور اسپیشلی لاہور میں جو اسموگ ہے، اس میں صرف ان 2 فیکٹرز کی کنٹریبیوشن نہیں ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سارے فیکٹرز ہیں کہ جس طرح ہمارے ہاں جو ہے اربن ٹرانسپورٹ کا کانسیپٹ وہ اتنا زیادہ پروان نہیں چڑھ پایا، جس کی وجہ سے ہر شخص اپنی اپنی گاڑیاں استعمال کر رہا ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہے اگر آپ ٹرک اور ڈیزل والی سے چلنے والی گاڑیاں بند بھی کر دیں تو وہ کوئی زیادہ اس کا امپیکٹ نہیں ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو فیکٹریاں جہاں سے رات کے وقت وہ اپنی ایکٹیویٹی کرتے ہیں ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کا نظام نہیں ہے. کئی دفعہ میں رات کے وقت گزرتا ہوں فیکٹری ایریا میں، تو وہاں پہ بھی اسموک کافی زیادہ نکل رہا ہے. دوسرا، سٹل اسی موسم کے اندر جو ہے روڈز کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ کچھ کچرا جلانے کے اور اس طرح کے بھی کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. تو اس میں کمیونٹی کے ہر سیگمنٹ میں جہاں پہ اسموک یا اس سے ریلیٹڈ یا ڈسٹ سے ریلیٹڈ انوائرمنٹ میں پلوٹنٹس آ رہے ہیں، ہمیں اسے کنٹرول کرنا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر نعمان صاحب. سر شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم کیا سولوشنز ہو سکتے ہیں سر اسموک پر قابو پانے کے لیے؟ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا اسٹاک میں. اسموک کے ملٹیپل پہلو ہیں، ایک ہے ریجنل پہلو اور ایک لوکل پہلو. ریجنل پہلو میں چائنا اور انڈیا میں جو کوئلے سے بننے والی بجلی ہے اس کے امپیکٹس آ رہے ہیں، اور یہ اسموک اس کی میجر وجہ بن رہی ہے. دوسرا جو امپیکٹ ہے وہ لوکل امپیکٹ ہے، اور میرے سے پہلے والے ساتھی نے چند چیزوں کو مینشن کیا ہے. اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کی انرجی جو ہے وہ کوئلے سے اور ڈیزل اور آپ کا کیروسین آئل کے جلنے سے جو بنا رہے ہیں اس کا ایک بڑا میجر شیئر ہے. سیکنڈ کمپوننٹ آپ کی ویہیکولر ایمیشن ہے جو گاڑیوں کا دھواں ہے، اور تھرڈ کمپوننٹ باقی انڈسٹریز انکلوڈنگ آپ کی بھٹے ہیں اینٹوں کے، اور پلس آپ کا جو ایگریکلچرل ویسٹ ہے اس کو جلانے کی اور ویسے ویسٹ کو جلانے کے امپیکٹس آ رہے ہیں. ان کی وجہ سے ایسے گیسز اور پارٹیکلز ہوا میں آتے ہیں جو کہ فوگ کو بنانے میں بڑے کارآمد ہوتے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ اگر ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ اس کے ریزنز کیا ہیں، تو ہم لوکل ریزنز کو تو ہم کسی حد تک کوشش کر سکتے ہیں، لیکن جو ریجنل امپیکٹس ہیں، جو چائنا اور انڈیا میں جو کوئلہ استعمال کیا جا رہا ہے اس کو ہم کنٹرول نہیں کر پائیں گے، اور اس کی وجہ سے 30-40-50% جو اسموگ بن رہی ہے اس کو ہم کنٹرول نہیں کر پائیں گے جب تک انٹرنیشنل کولیبوریشن نہ ہو. اب رہ گئی آگے شارٹ، میڈیم اینڈ لانگ ٹرم. اس میں اس طرح کے ایونٹ جب یورپ میں اور امریکہ میں آتے ہیں تو پرائیویٹ گاڑیوں کو چلانے کے اوپر پابندی لگا دی جاتی ہے. ایسی انڈسٹریز جو کہ برننگ کے اوپر، چلنے کے اوپر ڈپینڈ کر رہی ہے، چاہے وہ کوئلے کے بھٹے ہیں، چاہے وہ کوئلہ، لکڑی، ڈیزل یا کیروسین آئل کو جلا کر جو دھواں پروڈیوس کر رہی ہیں انڈسٹریز، ان کے اوپر بھی پابندی ہوگی جب تک یہ ایونٹ اسموگ کا 1 ہفتے کا رہتا ہے یا 2 ہفتے یا 3 ہفتے کا رہتا ہے، جب تک وہ ایونٹ رہتا ہے. اور اس کو ہم اپنی ٹرم میں انورشنز کہتے ہیں کہ جب بالکل حبس نما موسم ہو جس میں ہوا بالکل نہ چل رہی ہو، ایسے موقعوں کے اوپر
मीडियम एंड शॉर्ट टर्म में इंडस्ट्रीज और गाड़ियों, प्राइवेट गाड़ियों, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बसेस नहीं, प्राइवेट गाड़ियों को जो कि खास तौर पे जो डीजल से चल रही है उनके ऊपर पाबंदी होनी चाहिए। तब कहीं जाके ये मामला हम किसी हद तक हल कर सकते हैं, पार्टली, कंप्लीटली फिर भी हम काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इसमें चाइना और इंडिया की कोल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज है, कोल बर्निंग इंडस्ट्रीज जो बिजली प्रोड्यूस कर रही है, उनकी इन्वॉल्वमेंट है। हमें एक रीजनल प्लेटफॉर्म के ऊपर जाके पॉलिटिक्स से हटके सिर्फ टेक्निकल इश्यूज के ऊपर जाके हमें एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट करना पड़ेगा, जिस तरह एक जमाने में माले डिक्लेरेशन बनाया गया था जिसमें शॉर्ट एंड मीडियम टर्म के ऊपर इम्पैक्ट पे थे और उनके ट्रांसपोर्ट के इश्यूज को डिस्कस किया गया था। जब तक हम ये दो फ्रंट, इंटरनेशनल, रीजनल एंड लोकल फ्रंट को हम एड्रेस नहीं करेंगे, हमारे लिए नामुमकिन है कि हम इस स्मॉग को पर काबू पा सके। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर जावेद हयात खान साहब। सर क्या एहतियात करना होगी स्मोक से बचने के लिए, किस सूरत में डॉक्टर से रजू करना होगा, और ये जो डायरेक्टली आपका वो एरिया नहीं है लेकिन आंखों में चुभन जो बहुत ज्यादा कही जा रही है लोगों की तरफ से, उसके हवाले से कुछ गाइड कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं ख्याल ये एक बहुत ही अहम टॉपिक है जो आप इस वक्त आज डिस्कस कर रहे हैं सर, और उसमें हमारे माहिरीन ने इसके बारे में काफ़ी अच्छी बातें की हैं। पहली बात तो ये है कि वाकई ये एक हमारा सिर्फ मसला नहीं है, पूरे रीजन का मसला है। कोई भी आप जो भी इक़दाम करेंगे अपने तौर पे वो शायद इस काफ़ी ना हो, तो आपको पूरे रीजन को साथ लेके चलना है। और ये आज का मसला नहीं, ये काफ़ी सालों से मसला है और ये रहेगा मसला, क्योंकि हमारी जो सिचुएशन है, जोग्राफिकल सिचुएशन ऐसी है कि इस वक्त ये फॉग पूरे रीजन में ये पाई जाएगी। दूसरा आपका सवाल कि आप कैसे इससे बच सकते हैं, आई थिंक इनफरादी तौर पे भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं कि अपने हिस्से का थोड़ा सा एक जिम्मेदार शहरी की हैसियत से हम अपना किरदार अदा कर सकें। ये जो स्मॉग है ये दो लफ्ज़ों का मजमुआ है, फॉग और स्मोक। फॉग पे तो हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन स्मोक को काफ़ी हद तक रोक सकते हैं। वो काफ़ी हद तक मैन मेड एक क्लैमिटी है। बातें हो रही थी अभी ट्रांसपोर्ट के बारे में। लाहौर में जैसे आपको मालूम है 42% तक जो इसकी एमिशन है वो गाड़ियों की वजह से है जो स्मॉग में फंसते, तो उसके मतलब काफ़ी तजावीज़ भी हैं, एक कमीशन भी बना था, उसकी रिपोर्ट भी है, तो उस पर सिर्फ अमल करने की आपको एक ज़रूरत है। इन ज़ाती तौर पे अपने इंडिविजुअल लेवल पे आप जितना काम कर सकें, सिंपल जैसे हमारे यहाँ एक ट्रेडिशनल रवायती तौर पे झाड़ू दिया जाता है और ज़मीन से उठा के वो डस्ट जो होती है वो फिज़ा में चली जाती है या फिर वो आपके लिए नुकसानदेह होती है। तो फिर इसी तरह आजकल लाहौर में बहुत कंस्ट्रक्शन हो रही है और उसकी वो भी इसमें एक मौजूद बनती है इसको वर्स करने का। अब हमने बात की आंखों की इरिटेशन की। ये इरिटेशन जो देखें, ये फ्लूटेंट जो है ना, इसमें एक तो गैसेस हैं, मुख्तलिफ किस्म की गैसेस हैं जो इसमें शामिल होती हैं। उसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन ऑक्साइड है। ये सारी इरिटेंट हैं, ये सारी इरिटेट करती हैं आंखों को, नाक को, और जो हमारे सांस लेने की नाली है उन सबको इरिटेट करती है, और उनको जो झिल्ली होती है सांस की नाली के उनको डैमेज भी कर सकती हैं। आंखों में ये इरिटेट करती हैं। फिर और एक इसके अलावा पार्टिकुलर मैटर्स हैं, वो छोटे छोटे ज़र्रात जो कि हवा में मुअल्लक रहते हैं, वो भी इरिटेटिंग होते हैं। उसका साइज मुख्तलिफ है जो जिससे वो हमारा एयर क्वालिटी इंडेक्स भी उसी की वजह से कहा जाता है PM 2.5, जिनका 2.5 माइक्रॉन भी जो उनका वो डायमीटर होता है, वो भी बड़ी इरिटेटिंग है। वो सांस की नाली के रास्ते आपके जिस्म में भी दाखिल हो जाते हैं और खून में शामिल हो जाते हैं, फिर उसकी वजह से पूरे जिस्म में फैल जाते हैं और उसकी वजह से उनकी भी प्रॉब्लम्स होती हैं, दिल की बीमारियां, आपके जो सांस की बीमारियां, हत्ता कि आपके दिमाग की बीमारियां, स्ट्रोक, कार्डिक, बहुत से इससे मसाइल पैदा होते हैं। तो ये आपके नाक को इरिटेट करेंगे, आपकी आंखों को इरिटेट करेंगे, आपके जिल्द को इरिटेट करेंगे। तो उनसे एक ही है कि आप उसको जब भी
بہترین طریقہ تو یہی ہے کہ اگر لوگ باہر نکلیں تو آنکھوں میں چشمہ لگائیں تاکہ وہ ڈائریکٹلی اس کا افیکٹ نہ ہو، اور منہ کے اوپر ایک ماسک پہنے جس میں ناک بھی کور اور منہ بھی کور ہو تاکہ اس سے بچا جا سکے، آپ کی وہ ناک اور سانس کی نالی میں وہ مواد داخل نہ ہو سکے۔ پھر اس کے بعد واشنگ ہوتی ہے، چہرے کا دھونا ہمارے ہاں ایک بڑا اچھا جو ہمارا اسلامی طریقہ ہے، جو ہماری نماز کے لیے 5 وقت میں آپ دھوتے ہیں، ناک صاف کرتے ہیں، منہ دھوتے ہیں، آنکھوں میں پانی ڈالیں تو کم از کم وہ جو اریٹینٹ ہوتے ہیں وہ کسی حد تک وہ جا سکتے ہیں۔ تو یہ تھوڑی تھوڑی احتیاط۔ پھر ایک اور جو چیز ہے وہ گھروں میں کہ آج کل اپنی دروازے کھڑکیاں بند رکھیں تاکہ باہر سے جو فضا ہے جو ٹاکسک ہے، جو ایک طرح سے زہر آلود فضا ہے، وہ آپ کے گھر میں داخل نہ ہو سکے اور آپ سے کسی حد تک اس سے آپ بچ پائیں۔ تو یہ کچھ احتیاط ہیں جو آپ کو کرنی چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے سر۔ اسی پہ جو ہے وہ ڈاکٹر عبدالقادر صاحب، سر یہ مجھے بتائیے گا کہ یہ جو منڈے کی چھٹی کی گئی بچوں کو بھی اور دفاتر کے اندر بھی چھٹی کی گئی، اس طرح کے شارٹ ٹرمز کا سر کیا سمجھتے ہیں آپ؟ کچھ امپیکٹ آیا ہوگا؟ کیونکہ اگر ہم جب گاڑیوں کی بات کرتے ہیں، گاڑیوں کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تو ظاہر ہے اس میں کچھ کمی تو آئی ہے۔ اچھا، اس میں جو بنیادی طور پہ اس کے پیچھے بھی جو ایک ریزن تھی، کیونکہ اسکول میں جو بچوں کو پک اینڈ ڈراپ اور آفیسز میں یہ لاہور کی تقریباً 50% ٹرانسپورٹ یہ پک اینڈ ڈراپ اور اسی طرح مختلف آفیشل جو ہیں ان کی پرسنل گاڑیاں ہوتی ہیں، اسے 50% ٹرانسپورٹ تو کم ہوتی ہے، لیکن یہ صرف ٹرانسپورٹ جو ہے اس کو بند کرنے سے سولوشن نہیں ہوگا۔ جب تک ہر شخص انڈیویجول لیول پہ اپنا اپنا رول نہیں ادا کرے گا تو وہ شاید یہ ہمیں آگے آنے والے کئی سالوں تک اس کے مضر اثرات کا سامنا کر سکیں۔ تو جہاں تک یہ ہے کہ اب یہ اگر آپ اس کو جیوگرافیکلی دیکھیں تو اس میں اتنا جو ہے ہمارے لاہور میں جو کنسنٹریٹڈ اسماگ ہے شاید انڈیا اور چائنا کا اتنا رول نہیں ہے۔ یہ ایک لوکلائزڈ پاکٹ ہے لاہور میں، اور اسی طرح دلی میں ہے، اسی طرح بنگلہ دیش میں ڈھاکہ میں ہے۔ یہ ایک پوری فٹ ہل ایریا جو ہیمالائز کا ہے، اس میں یہ ڈینس فاگ کے ساتھ فلوٹنٹ جب ملتے ہیں تو یہ اسماگ کی سچویشن پچھلے کئی سالوں سے یہ ورس سے ورس ہوتی جا رہی ہے۔ نو ڈاؤٹ اس کے لیے ہمیں انٹرنیشنل کوآپریشن کی ضرورت ہے، لیکن اس سے زیادہ ہمیں رول جو ہے وہ لوکل لیول پہ ادا کرنا ہے۔ اچھا سر، یہ بالکل ٹھیک آپ بات کر رہے ہیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے وہ بات، ابھی ڈاکٹر نعمان بھی یہی بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، مجھے ڈاکٹر نعمان صاحب، آپ نے جب انڈیا اور چائنا کا ذکر کیا تو میں اس وقت سے یہ سوچ رہا ہوں کہ چلے انڈیا تو ترقی پذیر ممالک میں رہتا ہے، چائنا جیسا ترقی یافتہ ملک، ان کے اپنے ملک پہ بھی تو اس کا بڑا امپیکٹ آتا ہوگا نا سر؟ تو کیسے مطلب وہ بیئر کر رہے ہیں یہ سارا کچھ؟ اصل میں یہ ڈیولپمنٹ کا جو سیناریو ہے یہ بڑا کمپلیکس سیناریو ہے، اور یہ ایک وشیس سرکل ہے ڈیولپمنٹ کا۔ امریکہ یورپ نے 100-150 سال لگائے تھے ٹو اچیو دیٹ ڈیولپمنٹ، اور وہاں پہ پبلک اویئرنیس اتنی اسٹرانگ ہو گئی ہے کہ اگر کوئی انڈسٹری پولیوٹ کر رہی ہے، یو کین گو ٹو دا کورٹ، اور وہاں سے اس کورٹ کے اگینسٹ آپ انڈسٹری کو بند کروانے کی بات کر سکتے ہیں۔ چائنا نے سنس 1980s اور سنس 1990s بہت ہی فاسٹ پیس کے اوپر ڈیولپمنٹ کی، اور ان کے اپنے سٹیز میں بھی بے تحاشا انوائرمنٹل پرابلمس ہیں، انکلوڈنگ ایئر کوالٹی کے۔ اگر آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کوئی 10 سال پہلے بیجنگ اولمپکس میں انٹرنیشنل ایتھلیٹ جانے سے انکار کر دیا تھا کہ بیجنگ کی ایئر پولیوشن بڑی خراب ہو چکی تھی، 2011-12 کی بات ہے، جہاں تک میں یہ یاد پڑ رہا ہے۔ تو ان کے اپنے ملکوں میں بھی امپیکٹ ڈیفینیٹلی آ رہے ہیں، ان کے اپنا ریورس بھی پولیوٹ ہو رہے ہیں، لیکن ان کی ڈیولپمنٹ کی جو بیس اتنی اسٹرانگ ہے اور ان کی اپنی اکانومی اتنی اب اسٹرانگ ہوتی جا رہی ہے کہ اب وہ پچھلے 5 سے 10 سالوں میں بڑا سیریسلی انوائرمنٹل ایشوز، واٹر ایشوز اینڈ ایئر کوالٹی ایشوز کو وہ ڈسکس کر رہے ہیں اپنے ایجنڈا میں، اور ان کی ایکٹیویٹیز رینیویبل انرجی میں بھی بڑی اسٹرانگلی آ رہی ہیں۔
वो कोल को, अब ये इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की चीजें आनी शुरू हो जाती हैं, जो कि मैंने पहले भी अर्ज किया था कि अमेरिका, यूरोप, चाइना, इनकी जापान के आपस में एनवायरमेंटल जियोपॉलिटिक्स की डिस्कशन जब होती है तो चाइना से कहा जाता है कि आप अपनी एयर क्वालिटी को इम्प्रूव करें, वाटर क्वालिटी को आप इम्प्रूव करें। उसके इम्पैक्ट ना सिर्फ अपने इर्द गिर्द, और मसला ये है कि एनवायरमेंटल इश्यूज की कोई बाउंड्रीज नहीं है। दे डोंट नीड एनी पासपोर्ट कि आप एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। हवाई आलूदगी ग्लोबली ट्रांसपोर्ट का फिनोमेना है। आप दुनिया में कहीं पे भी कोई चीज यूज करेंगे, इट्स अ मैटर ऑफ फ्यू डेज और वीक्स और मंथ्स, वो आपको नॉर्थ और साउथ पोल में भी पाई जाएगी वही चीज, वही केमिकल हवा के जरिए। तो जो आपका जो सवाल था कि उनके अपने मुल्क में इम्पैक्ट आ रहा है, डेफिनेटली उनके अपने मुल्क में इम्पैक्ट आ रहा है, लेकिन उनकी इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग है कि वो उसको एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। और उन्होंने इन द लास्ट पेरिस एग्रीमेंट में भी एक लीडिंग रोल प्ले किया था अगेंस्ट यूएसए, जिसने बाइकआउट किया था, वहां पे नहीं आया था। और आने के बाद उसने उसकी कमिटमेंट को फॉलो नहीं किया ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन की इरा में, और अब दोबारा उन्होंने ज्वाइन किया है। ग्लासगो में भी उन्होंने कोई कमिटमेंट्स की हैं, लेकिन वो कमिटमेंट्स कहां तक फुलफिल होती हैं, वी हैव टू वेट एंड सी। डॉक्टर नुमान साहब ये बताइएगा, जैसे अभी आप कह रहे थे कि ग्लोबली आपने इसका बताया ट्रांसपोर्ट का, ये तो फिर सारा साल पोल्यूशन इतनी रहती होगी, क्योंकि ये फोग की वजह से वो स्मोक और फोग मिक्स होकर स्मोक बनता है, तो इसलिए इन महीनों में ज्यादा शोर किया जाता है। अदरवाइज आप क्या फोर्स देख रहे हैं, इसको हिस्ट्री में क्या देख रहे हैं कि ये पूरा साल ऐसी रहती है हमारी पोल्यूशन और ये सारा कुछ? असल में पॉल्यूशन जहां पे डेवलप हो रही है, प्रोड्यूस हो रही है, एमिट हो रही है, एयर डिस्पर्शन उसको उठा के कहीं से कहीं ले जाती है। लेकिन जब हम बात करते हैं हमारी विंटर स्मॉग की, और अमेरिका में इसको समर स्मॉग के नाम पे भी कहा जाता है, उन दिनों में हवा की मूवमेंट बहुत कम होती है। और चूंकि मूवमेंट कम होती है, जो चीज जहां पे प्रोड्यूस हो रही है, एमिट हो रही है, वो वहीं की वहीं स्टे करती है फॉर वेरी वेरी लॉन्ग टाइम, और उस चीज की वजह से स्मॉग क्रिएट होती है। अगर इसी मौसम में तेज हवाएं चलना शुरू हो जाए, तेज हवा, तो स्मॉग का इशू ही क्रिएट ना हो। ये स्मॉग डेवलप तब होती है जब आपकी इन्वर्शन हो, जब हवा साकिन होती है, जब हवा में मूवमेंट नहीं हो रही होती, और इसी वजह से आपकी स्मॉग की डेवलपमेंट में आपकी हबस वाली सिचुएशन हो जाती है। और कुछ चंद मिनटों पहले आपने एक सवाल पूछा था कि इसके हेल्थ इम्प्लीकेशंस क्या हैं जी। इंटरनेशनली हम ये कहते हैं कि जब स्मॉग आ रही है तो ऐसे तमाम लोग जिनको हार्ट का इशू है, जिनको एस्थमा का और सांस की बीमारियां लगी हुई हैं, जिनको लंग्स का इशू एस्टेब्लिश हुआ है, वो बाहर निकलने से और एक्सरसाइज करने से गुरेज करें एज लॉन्ग एज जब तक स्मॉग का इवेंट ऑकर कर रहा है। मे बी 11-12-1 बजे के करीब अगर वो बाहर निकले फॉर आउटडोर एक्टिविटीज इट्स ओके, लेकिन स्मॉग के दौरान वो निकलेंगे तो दे हैव गॉट ए मच हायर रिस्क ऑफ हार्ट अटैक्स, एस्थमा अटैक्स एंड अदर थिंग्स लाइक दैट वन। और इस चीज को अवॉइड करने के लिए अगर आपके पास वेट टिश्यू या वेट क्लॉथ या टॉवल हो, वो बार बार अपने फेस पे लगाते रहें, और कोरोना की एसओपीज को फॉलो करते हुए फेस मास्क भी लगाते रहें, और खासतौर पर उसको अगर वेट कर लें तो वो चीजें आपकी इनहेलिंग करने के दौरान आपकी मिनिमाइज हो जाएंगी। इम्पैक्ट जो कि आपकी सांस लेने की जो बीमारियां होती हैं स्मॉग की वजह से, उसमें आप काफी हद तक कमी कर लेंगे। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर जावेद हयात खान साहब, सर ये बताइएगा, जैसे अभी डॉक्टर नुमान कह रहे थे कि घर से बाहर निकलने से परहेज करें, एक्सरसाइज, इस पे लास्ट प्रोग्राम में बात हुई थी हमारी जब हमने स्मोक में किया था कि एक्सरसाइज से परहेज करना चाहिए। सर घर के अंदर भी फिजा साफ तो नहीं है, ऐसे लोग जो एयर प्योरीफायर इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि ज़ाहिर है कि हर कोई नहीं, हर घर में मौजूद नहीं है, उसके अंदर भी सुनने में ये आया है कि जब वो कमरे का दरवाजा खोलते हैं तो एकदम से इंडेक्स जो है वो आपका वो पोल्यूशन जाहिर करना शुरू कर देता है। तो कुछ प्रिकॉशनरी मेजर्स क्या ऐसे हो सकते हैं जो घर में रहते हुए भी हम जो है वो ले सकें? देखिए, ये वही है कि आप घर में भी आपने स्मोक जो चीज़ें पैदा करती हैं उनको रोकना है। जैसे घरों में आप खाना बनाते हैं, जहाँ ईंधन से खाना बनाया जाता है, चूल्हा वूल्हा है, वहाँ धुआं होता है, उससे आप उसके अगर परहेज कर सकें तो वो ज़्यादा बेहतर है। घरों में जो सफाई की जाती है, जो रवायती झाड़ू है, उसको इस्तेमाल न किया जाए, जो कम से कम उसका छिड़काव कर लिया जाए ताकि वो डस्ट
हवा में ना जा सके, उससे आप बच सकते हैं। तो छोटी छोटी जैसे लोग बहुत सी स्मोकिंग भी करते हैं, इंडोर स्मोकिंग से अगर अवॉइड कर सकें घर में तो उससे भी आपका फायदा पहुंचेगा। तो हर वो चीज़ जिससे जो डस्ट पैदा होती है, जिससे स्मोक पैदा होती है, कुछ लोग जो आते हैं वेस्ट को जला देते हैं, उससे भी आपके ये डस्ट बने, उन सबको अवॉइड करना चाहिए। ये बात आपकी दुरुस्त है कि एयर प्योरीफायर हर कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता, तो अगर आप कर सकते हैं तो आप उसका जरूर इस्तेमाल कीजिए। और अपनी जो खिड़की दरवाजे वगैरह उनको बंद रखें ताकि बाहर की जो पोल्यूशन है आपके घर में ना आ सके। तो छोटी छोटी एहतियात हैं। एक इसमें हमें देखें दो चीजें हैं बड़ी इंपॉर्टेंट। एक तो है शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम्स जो सर मैं यहाँ पे एक लाइटर नोट पे बात कर लूँ डॉक्टर साहब आपकी इजाजत से। कल के प्रोग्राम में आप भी मौजूद थे, दूसरे माहिरीन भी मौजूद थे। डॉक्टर जवाद राना साहब कह रहे थे कोरोना के लिए खिड़कियां खोल के रखें, अब स्मोक के लिए बंद करके रखें। सर किधर चले जाएं? बस अल्लाह ही है कि हमारे ऊपर रहम करे और इन मुश्किलात से हमें जो है वो निकाले। जी हाँ, ये बात आपकी दुरुस्त है कि कोरोना के लिए वेंटिलेशन चाहिए और स्मोक के लिए आपको वेंटिलेशन नहीं चाहिए, तो आपको कहीं ना कहीं बैलेंस ड्रा करना है। तो मैं जो बात कर रहे थे ना वो एक है शॉर्ट टर्म जो सारे प्रॉब्लम, मगर एक लॉन्ग टर्म सेहत के लिए मैंने शायद पहले भी कहीं जिक्र किया था कि आपकी जिंदगी के कुछ साल कम कर देती हैं। जो लाहौर के खास तौर पे एक स्टडी आई थी उसमें जिंदगी के 3 से 5 साल तक कम हो जाते हैं। बच्चों की ग्रोथ नहीं हो पाती, उनके जो फेफड़े हैं वो पूरी तरह से डेवलप नहीं हो पाते। फिर लॉन्ग टर्म जो कॉम्प्लिकेशन है कैंसर तक इसमें से हो सकता है, हमें उस पर भी गौर करना चाहिए। ये स्मोक पूरे साल का मसला है, ये 1-2-4 महीनों का मसला नहीं है। सिर्फ 2 महीने ऐसे हैं जब लाहौर का जो AQ इंडेक्स है वो किसी हद तक एक्सेप्टेबल था, 150 से नीचे आता है, जो बरसात के महीने हैं, वरना पूरा साल ये आपके स्मोक रहती है। लो लेवल पे हेडलाइंस नहीं बनती, जो आपको विजिबल आपको नजर आती है वो नहीं होती, लेकिन हमारा एक क्रॉनिक मसला है और इस मसले के लिए मिल के सभी को हल करना है। जो ट्रांसपोर्ट का मसला भी बड़ी अच्छी तरह से हाईलाइट किया जाए कि 40% तो आपकी स्मोक इनकी वजह से आती है। और एक बात जो जहन में रखनी चाहिए कि हमें जो पेट्रोल सप्लाई किया जा रहा है दिस इज द लोएस्ट क्वालिटी पेट्रोल, कि आपको वो यूरो 5 यूरो 6 को हाई ऑक्टेन वो पेट्रोल देना, जब आप उसमें भी लोग मिक्स कर देते हैं कैरोसिन, वो भी एक वजह बनती है। तो आपको एक मल्टी डायमेंशनल अप्रोच इसके लिए चाहिए। सिंपल चीज़ों से ये मसला ये हल होने वाला नहीं है। शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस के लिए ज़रूरत है। और सेहत के लिहाज से ये इंतहाई ख़तरनाक है कि बच्चों की डेवलप नहीं हो पाएगी, बड़ों को बहुत से मसाइल होंगे। 35% हमारे पाकिस्तान की पॉपुलेशन वो सांस की बीमारी में मुब्तला है और उसकी वजह से प्रीमेच्योर डेथ्स भी हो रही हैं इनकी वजह से जो पाकिस्तान में, इसकी वजह से एयर पोल्यूशन की वजह से। तो एक इसको नेशनल लेवल पे एक बहुत ही सीरियस और इमरजेंसी तौर पे इसके लिए अक्रॉस द बोर्ड इरिस्पेक्टिव ऑफ पोलिटिकल एफिलिएशन इसके बारे में एक जामिया आपके पास एक पॉलिसी होनी चाहिए जो एक बनी हुई है, एक कमीशन एक रिपोर्ट दी हुई है, और मगर उसके लिए विल होनी चाहिए ताकि उस पर अमल किया जाए। लाहौर एक मेगा सिटी बनता जा रहा है, बेहंगम इसके बढ़ता जा रहा है हर तरफ, दिन ब दिन ट्रैफिक, 1 मिलियन गाड़ियाँ, 3.5 मिलियन गाड़ियाँ जो किसी वक्त भी रोड पे होती हैं। तो उसके भी सोचना है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बेहतर किया जाए, हॉलीडेज की जाए। बहुत से शहरों में, इंडिया में भी उन्होंने कार बैन्स कर देते हैं, शहर प्राइवेट कारें नहीं आ सकती शहर के अंदर जब ये स्मोक का फिनोमेना था। दिल्ली के आसपास कुछ 10,000 इंडस्ट्रीज हैं, उनको भी उन्होंने हॉलीडे पीरियड दे देते हैं कि अब इंडस्ट्री को शट डाउन करेंगे, स्मोक बन सके। स्कूल बंद किए गए मंडे को। इस तरह के ये बहुत ही ऐसे इक़दाम हैं जिनके करने की अशद ज़रूरत है और इसमें सभी में जो सिविक सोसाइटी या अपना किरदार अदा करना चाहिए। बिल्कुल सही। डॉक्टर अब्दुल कादिर साहब, सर ये बताइएगा ये शॉर्ट टर्म जो हम करते हैं, अरेंजमेंट्स करते हैं, कितनी देर तक इनका हमें फायदा होता है? क्योंकि मैं ये सवाल इस रेफरेंस में पूछना चाह रहा हूँ कि कोविड के दिनों में जब लॉकडाउन हुआ तो उस वक्त बड़े शहरों के अंदर लोग भूल गए थे कि आसमान पे तारे भी नजर आ सकते हैं। तो हमने देखा कि फिजा बड़ी क्लियर हो गई, गाड़ियां बंद हो गई, लोगों ने देखा, रात को देखा कि तारे भी होते हैं आसमान पे। लेकिन अब इतनी देर नहीं हुई लॉकडाउन को, लेकिन हम फिर देखते हैं कि ये पोल्यूशन और ये सारा कुछ। तो ये शॉर्ट टर्म जो अरेंजमेंट्स है ये कितनी देर के लिए कोई फायदा दे सकते हैं हमें?
اچھا یہ جس طرح آپ نے کہا ہے کہ یہ شارٹ ٹرم مینجمنٹ ہے تو اس کے شارٹ ٹرم ہی امپیکٹس ہوتے ہیں. آپ شارٹ ٹرم میں یہ ہے کہ ہیومن ایکٹیویٹیز اور ہیومن موومنٹ جو ہے اس کو منیمائز کر دیا جائے اور اشد ضروری ہو تو پھر ہی موو کیا جائے ایک جگہ سے دوسری جگہ تک. جہاں تک ہمارے لاہور کا پرابلم ہے یہ تقریباً 12 ملین سے زیادہ اس کی پاپولیشن ہو چکی ہے. یہ اٹ سیلف اس کے لیے بہت بڑا ڈیزاسٹر ہے اور اس سچویشن میں اگر ہم لاہور کی پاپولیشن کنٹرول نہ کر سکے تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے فیوچر میں یہ سارے جو مینیجریل مینجمنٹ جو ہم کر رہے ہیں یہ بھی اتنی افیکٹو نہ ہو. تو سب سے پہلے تو لاہور کی جو پاپولیشن ہے اس کو کنٹرول کرنا ہے اور دوسرا جو ہے جو لانگ ٹرم ہے کہ یہ ہمیں اپنی کچھ چیزوں کو ڈی سینٹرلائز کرنا ہے. اب ہم نے ہر انسٹیٹیوشن ہمارا عدالتی نظام ہمارے گورنمنٹ کے جتنے بھی آفیسز ہیں وہ سارے لاہور میں ہیں. تو پنجاب کی آبادی جو ہے اس وقت اگر ہم دیکھیں تو وہ تقریباً 120-30 ملین سے زیادہ ہے. تو وہ جب سارا فلو لاہور کی طرف ہوگا تو پھر اس سچویشن میں ہمارے یہ مسائل بڑھیں گے کم نہیں ہوں گے. تو ہمیں جو کچھ ایکٹیویٹیز کرنی ہے کہ لاہور کے جتنے بھی اوپن سپیسز ہیں وہاں پہ ہمیں گراسی اور گرین بیلٹس لگانے چاہیے تاکہ جو ڈسٹ ہے مٹی یہ اڑ نہ سکے. اور ہمارے روڈز کے اوپر بھی آپ دیکھیں جب گاڑیاں چل رہی ہوتی ہیں تو وہ ساتھ اپنے ساتھ ایک ڈسٹ کا طوفان بھی لے کے چل رہی ہوتی ہے. اس کی یہ ہوتی ہے کہ روڈ کی سائڈ جو ہیں وہ کچی ہوتی ہیں اور جب بھی کوئی بڑی گاڑی یا چھوٹی گاڑی گزرتی ہے تو وہ ساتھ ڈسٹ بھی ہمارے ایٹماسفیئر میں جاتی ہے. تو ان چیزوں کو ہے یہ چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز جب ہم ان کو ایک کمبائنڈ ایفرٹ کے طور پہ لے کے چلیں گے تو اس سے ڈیفینیٹلی ہمارے انوائرمنٹ میں پارٹیکولیٹ میٹر کم سے کم ہوگا. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر نعمان صاحب آخری سوال شارٹلی آپ سے جاننا چاہوں گا آرٹیفیشل رین سر کس حد تک مفید ہو سکتی ہے اور پاکستان جیسا ملک متحمل ہو سکتا ہے سر کاسٹ کی اگر بات کی جائے تو؟ آرٹیفیشل رین ایک ویری اسپیشلائزڈ فیلڈ ہے اور اس کے سائڈ امپیکٹس بھی ہیں اور اٹ از کوائٹ کاسٹلی ایز ویل. میرا نہیں خیال کہ آرٹیفیشل رین اس معاملے میں اتنی افیکٹو ہوگی. اچھا کچھ منٹس پہلے آپ نے ایک کوشچن کیا تھا آپ کے انڈو ایئر کوالٹی کی نالج ایک اسپیشلائز فیلڈ ہے جس میں انڈو ایئر کوالٹی کی اسپیشلائزیشن کے اوپر کافی لوگ کام کر رہے ہیں. بلڈنگز کے اندر اس کے ہیلتھ امپلیکیشن اور ونڈوز کلوز بند کرنے کی جو باتیں ہو رہی ہیں اس چیز کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے ان ٹرمز آف ناٹ اونلی کورونا بٹ ان ٹرمز آف شارٹ ٹرم یہ جو فیو ویکس کی جو ایونٹس ہوتے ہیں اسموگ کے اس چیز کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے. یہ رہ گئی بات جب ہم بات کرتے ہیں پاپولیشن کی اور ایکسپینشن کی اور اربن ڈیولپمنٹ کی. دنیا میں ڈیولپ کنٹریز میں ایک گرین بیلٹس ایریاز ہیں 7 سے 15% کی قریب باتیں ہوتی ہیں. اربن فارسٹری کی باتیں ہو رہی ہیں کہ شہروں کے بیچ میں چھوٹے چھوٹے جنگل لگائے جائیں کپل آف ایکرز کے اوپر تاکہ شہر کی ہوائی آلودگی کو کنٹرول کیا جا سکے. اس چیز کو کافی حد تک ہمیں اپنی اربن ڈیولپمنٹ میں انٹروڈیوس کرنے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ جو چند صاحبان نے مینشن کی ہیں چیزیں ان کو بڑی اکراس دا بورڈ ویہیکولر کنٹرول کرنا چاہیے ان ٹرمز آف جب تک اسموگ کی اپلیکیشن چل رہی ہے پرائیویٹ گاڑیاں بند ہونی چاہیے اور اربن ٹرانسپورٹ کو زیادہ ایمفیسائز کرنا چاہیے. کار پولنگ ہونی چاہیے اور ایک گاڑی ایک آدمی سواری ان دنوں میں خاص طور پہ اس چیز کو ڈسکریج کرنا چاہیے. یورپ میں ہم کار پولنگ کی ہم کافی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. کرنٹلی ہم فالو کر رہے ہیں امریکن ماڈل جس میں ایوری باڈی شوڈ ہیو اے کار. پبلک ٹرانسپورٹ اتنی افیکٹو نہیں ہے امریکہ میں جبکہ یورپ میں پبلک ٹرانسپورٹ از اے ریکوائرمنٹ اور پرائیویٹ کار از اے لگژری فار ویکینڈز اونلی. ہمیں چاہیے کہ اپنے پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم کو جس طرح اورنج لائن ہے میٹروز ہیں بسز ہیں گڈ کوالٹیز کی اور اس میں ٹاپ ہیرارکی کو مجبور کیا جانا چاہیے کہ وہ اپنی ذاتی گاڑیوں کے بجائے اور خاص طور پہ جو پبلک فیگرز ہیں بھلے وہ نیوز رپورٹرز ہیں
फिल्म एक्टर्स हैं, ड्रामा एक्टर्स हैं, पॉलिटिशियंस हैं, गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, इन सब लोगों को मजबूर करना चाहिए कि एटलीस्ट 3 days a week दे शुड कम ऑन पब्लिक ट्रांसपोर्ट, दे शुड नॉट हैव देयर ओन कार्स। और खास तौर पे जब स्मोक का एक्टिविटी चल रही हो तो टेल द पीपल कि ये गरीब आदमी का काम नहीं है, ये अमीर आदमी भी इस पे अपना शेयर डाल रहा है। बिल्कुल सही, बहुत अच्छा आपने ये मशवरा दिया। एक्टिविटीज जी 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 जी। इंडस्ट्रीज और बर्निंग इंडस्ट्रीज, खासतौर पे जो चीज बर्निंग के ऊपर डिपेंड कर रही है, चाहे वो कोयला हो, लकड़ी हो, केरोसिन हो या डीजल हो या फर्नेस ऑयल हो, इनके ऊपर स्ट्रांगली अक्रॉस द बोर्ड उस रीजन के अंदर पाबंदी होनी चाहिए एज लॉन्ग एज स्मॉग इज देयर। ये 2-3-4 हफ्तों की एक्टिविटी है, उसके बाद दे शुड बी अलाउड टू ऑपरेट। बिल्कुल ठीक है सर, क्लोजिंग पे जाना है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नुमान साहब आपका, डॉक्टर अब्दुल कादिर साहब आपका शुक्रिया, डॉक्टर जावेद हयात खान साहब आपका शुक्रिया। गाइडलाइंस मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छे तरीके से हमें मिल चुकी हैं। इंडिविजुअल सतह पर हमें क्या करना है जिससे हम अपने आप को बचा सकें और हमारे एक्ट की वजह से दूसरे बच सकें, वो सारी चीज़ें आज के प्रोग्राम में क्लियर हुई हैं। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।